वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, लोगों से अलग रहकर सोचोगे तो लोगों से अलग सोच मिल जाएगी। इत्मीनान आम तौर पर तन्हाई में, ख़ास तौर पर अल्लाह की ज़ात में और ख़ास करके दुरूद शरीफ में है। सब भिखारी हैं, सबको मांगना पड़ता है। कोई इश्क मांगता है, कोई दुनिया मांगता है, और जो ये सब नहीं मांगता वो ख्वाहिशात का ख़त्म होना मांगता है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर तुम अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते तो गुनाह करना छोड़ दो। कुदरत ने दिमाग को दिल से ऊंची जगह दी है, इसलिए जज्बात को हर हालत में अक़ल के ताबे रखना चाहिए। मुमताज़ मुफ्ती फरमाते हैं, मुझे ये आरज़ू भी नहीं कि अल्लाह वाला बन जाऊं, या बुजुर्गी मिल जाए, या मस्त हो जाऊं। मुझे मर्तबे भी तलब नहीं, मेरी दानिश्त में आम इंसान बज़ाते ख़ुद एक अजीम मर्तबा है। मुझे सिर्फ़ एक आरज़ू रही कि मेरा रुख मुस्बत रहे, इंसानों की तरफ, अल्लाह की तरफ। हासिल की वही चीज़ों को तो बच्चा खुद रखकर भूल जाता है, लेकिन महरूमी अपना एहसास बार बार दिलाती है, खामोशी यादों को बार बार दोहराती है। कोई शख्स रात की ज़ुल्मतों में से गुजरे बगैर तुलुए सहर का नज़ारा नहीं कर सकता। जो शख्स रूखी सूखी खाकर भी मुतमईन रहता है वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। इल्म रखने वाला अगर उस पर अमल ना करे तो वो एक बीमार की मानिंद है, जिसके पास दवा है लेकिन वो इस्तेमाल नहीं करता। अगर हम अपनी मुसीबतों को एक दूसरे से बदल सकते तो हर शख्स अपनी ही मुसीबत को गनीमत जानता। जिंदगी का हर लम्हा निहायत कीमती है, जिसका अंदाज़ा क़यामत के रोज़ होगा। सबसे बड़ा और बेहतर काम वो है जो इल्म को इस्तेमाल करते हुए सर अंजाम दिया जाए। असल ईमान ये है कि जब इंसान के दिल में बेहयाई का ख्याल आए तो अल्लाह ताला से हया करे और उससे शर्माए। खुद को पहचाने बगैर ज़िंदगी बसर करना बेवकूफ़ी और जहालत है। इंसान अपने आप को ख्वाहिशात के पत्थरों में चुनवाता रहता है, और जब आखिरी पत्थर उसकी सांस रोकने लगता है तो फिर वो शोर मचाता है। हवस, मान, लज्जत वजूद छोड़ दी जाए तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। जो चीज़ इस्तेमाल होती है वो तरक्की करती है, और जो इस्तेमाल नहीं होती वो ज़ाय हो जाती है। उस बंदे में कोई अच्छाई नहीं जिसको तालीम हासिल करने का कोई शौक़ नहीं। हमारा अमीर और गरीब होना हमारी रूह पर मुनहसिर है। जब तक इंसान दूसरे की जगह पर खड़ा ना हो उसे पूरी बात समझ में नहीं आती। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, जिस चीज़ पर आपको गुरूर है या कम अज़ कम फ़ख्र है वो आप अल्लाह की राह में लगा दो तो फिर आपका मसला हल हो जाएगा। जब हुस्न था तो आईने नहीं थे, अब आईने हैं और हुस्न कहा। तुम गरीबों की ख़त्म न होने वाली मुसीबतों पर हंसते हैं, अगर तुम्हें ये मालूम नहीं कि अगर दरख्त का निचला हिस्सा लाकर मुर्दा हो रहा है तो किसी रोज़ वो बालाई हिस्से के बोझ को बर्दाश्त न करते हुए गिर पड़ेगा। इंसान की ज़बान झूठ नहीं बोलती, इंसान झूठ बोलता है, और जब ज़बान बोलना शुरू होगी तो वो सच ही बोलेगी। झूठ बोलते रहोगे तो एक दिन इस मुट्ठी जितने दिल पर पहाड़ जितना बोझ डाल दोगे। हकीकत से अपने आप को बचाना हमें बेहतरीन इंसान बनने में मदद नहीं कर सकता, हरगिज़ नहीं। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, और इरादों के टूटने से आपको एक बात का एहसास ज़रूर हो जाता है
کہ آپ نے یہاں ٹھہرنا نہیں ہے۔ اگر یہاں ٹھہرنا مشکل ہے اور یہاں سے چلے جانا ہے تو جانے سے پہلے کوئی کام کر جاؤ۔ اپنے نصیب پر خوش رہنا چاہیے، اپنی کوششوں پر راضی رہنا چاہیے اور کوششوں کے انجام پر بھی راضی رہنا چاہیے۔ دوسرے انسانوں کے نصیب سے مقابلہ نہیں کرنا چاہیے۔ جو ذرہ جس جگہ ہے وہیں آفتاب ہے۔ بے حساب مانگو، بلا جھجک مانگو، کیونکہ وہی تو ایک ذات ہے جو واپسی کا تقاضا نہیں کرتی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، دعا ایک پرندہ ہے اور درود شریف اس کے پر ہے۔ وقت کو وقت پر آنے دو، پھر وقت کا مزہ آئے گا۔ وہ سب سنتا ہے لیکن اسے خاص طور پر سنتا ہے جو صرف اسے پکارتا ہے۔ وہ سب کے پاس ہے لیکن اس کے پاس خاص طور پر ہے جو اس کی تلاش میں ہے۔ وہ سب کو دے رہا ہے لیکن اسے خاص دے رہا ہے جو پورے یقین سے مانگ رہا ہے۔ دیکھنا کہیں زندگی آسان بناتے بناتے موت نامشکل ہو جائے۔ کسی غمزدہ کی آنکھ سے آنسو چرا کر اس کے چہرے پر خوشیاں بکھیرنا عظیم نیکی ہے۔ زندگی بغیر محبت کے مصیبت ہے اور بغیر آپی کے حیوانیت ہے۔ ہمیں شریعت نے گناہ سے نفرت کرنے کا حکم دیا ہے، گناہ گار سے نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، انسان کوئی لفظ زبان سے نہیں نکال پاتا مگر اس پر ایک نگران مقرر ہوتا ہے، ہر وقت لکھنے کے لیے تیار۔ مسلمانوں کا ایک مرض یہ بھی ہے کہ وہ دوسروں کی آخرت بنانے کے لیے بے چین ہیں مگر اپنی صرف دنیا بنانے کے لیے سرگردہ ہیں۔ آپ کروڑوں سال وہاں زندہ رہو گے، ایک آنسو ہی وہاں اپنی آنکھ ملانا چاہو گے نہیں آئے گا۔ یہاں تنہائی میں اس کے لیے تڑپنے اور رونے کا جو مزہ ہے وہ دنیا کی کسی بھی چیز میں نہیں ہے۔ ہماری بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہمیں رونا تکیوں پر ہوتا ہے، سجدوں میں نہیں۔ کسی نے پوچھا، سکون کیوں نہیں ملتا؟ جواب ملا، سکون حاصل کرنے کی کوشش چھوڑ دو، سکون دینے کی فکر کرو، سکون مل جائے گا۔ ایک باشعور انسان کی رائے سینکڑوں جذباتی لوگوں کی رائے سے بہتر ہے۔ اچھی مزاج کی بہترین نشانی یہی ہے کہ آدمی برے مزاج کو برداشت کر لیں۔ المیہ یہ ہے کہ ہم غلط کام کو غلط تو سمجھتے ہیں لیکن چھوڑتے نہیں۔ کوشش کا مطلب کیا ہے؟ صرف کوشش نہیں بلکہ نتیجہ، کیونکہ اگر کوئی پڑھتا جا رہا ہے اور امتحان نہیں دیتا تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ اگر آپ اپنی تعریف سن کر خوش ہونے کی بجائے شک میں پڑ جاتے ہیں تو آپ کو عقل آ چکی ہے۔ غلط کو غلط نہ سمجھ پانا جہالت کی نشانی ہے اور غلط کو غلط نہ کہنا غلامی کی نشانی ہے۔ جب دولت آنے سے کسی کے اخلاق تباہ ہو جائیں تو سمجھ لو اس کی زوال کا وقت شروع ہو گیا۔ تعریف کے محتاج لوگ تنقید سے حوصلہ ہار جاتے ہیں اور اپنے کام میں دلچسپی چھوڑ دیتے ہیں۔ سنجیدگی کے ساتھ کیے ہوئے چھوٹے چھوٹے کام آپ کو بڑی کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں، ہمارے کربلا چھوٹی چھوٹی کربلائیں ہیں کہ جہاں چھوٹا سا واقعہ ہو جائے وہاں تسلیم و رضا کر جا۔ اگر پیٹ میں درد ہے تو خاموش ہو جا، اللہ کا گلہ نہ کر۔ یہاں آپ کی کربلا کامیاب ہو گئی، یعنی جہاں چھوٹی سی ابتلا میں آ گیا وہاں خاموش ہو جا۔ اگر تکلیف میں آ گیا تو خاموش ہو جا، کیونکہ تکلیف اسی کی طرف سے آ رہی ہے، اور اس خاموشی اور تکلیف میں اللہ کی عبادت کر، یہ بھی ایک کربلائی مقام ہے۔ اس لیے جب آپ اپنی کربلا سے گزر رہے ہوں تو پھر شہنشاہی کربلا کا واقعہ آپ کی نگاہوں میں ہو،
اور اگر وہاں خاموش ہو جاؤ تو آپ کو فیض مل جائے گا۔